मेरे साथ बाबा जी देख रहे हैं, पिछले 40 साल से तकरीबन समंदर में जो है वो रह रहे हैं और समंदर में ही चिल्ले काटते हैं। चिल्ला होता है, कोई 6 महीने का होता है, कोई साल का होता है, वो हम काटते हैं। जैसे किसी को कोई तकलीफ हो गई, बहुत ज़्यादा तकलीफ हो गई, गंदी चीज़ या कोई भी चीज़ आती है तो वो एकदम करंट सा लगता है, फिर हम समझ जाते हैं ये कोई चीज़ है। फिर हम अपने आयत वायत पढ़ते हैं तो वो उसको भी करंट लगता है। गंदी शंदी बलाएँ वो हम लोगों को मिल जाती हैं रात को, पर वो हम इलम के जोर से उनको काबू कर लेते हैं या उनको शिकस्त दे देते हैं, वो हमारे को कुछ नहीं कर सकते। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। दस्तक टीवी के साथ मैं हूँ मुहामजरा। नाज़रीन, आपने आज तक काफ़ी तरह के ऐसे इल्म देखे होंगे जो कि इंसानों पर किए जा रहे होते हैं, जिसमें सबसे ज़्यादा जो ख़तरनाक इल्म है वो काला इल्म कहलाता है। लेकिन कुछ और भी ऐसे रूहानी इल्म है जिनसे लोग उस पर यकीन रखते हैं, उनका अकीदा होता है और उस रूहानी इल्म से जो है लोग अपने मामलात को दुरुस्त करते हैं। इस वक्त जो आप मेरे साथ बाबा जी देख रहे हैं, ये जो है वो पिछले 40 साल से तकरीबन समंदर में जो है वो रह रहे हैं और समंदर में ही ये सारा अपना इल्म करते हैं और समंदर में ही चिल्ले काटते हैं। ये कौन सा इल्म है? क्या ये इल्म भी शैतानी इल्म है? और ये इल्म किस तरह से किया जाता है? कौन लोग हैं जो इस तरह का इल्म करवाने के लिए इनसे राब्ता करते हैं? आइए जानते हैं इनसे। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। बाबा जी बताइएगा, पिछले 40 साल से आप समंदर में किनारे पर रह रहे हैं, समंदर में ही अपना इल्म कर रहे हैं। ये बताएं कि ये इल्म किस तरह का इल्म है? क्या इस इल्म से किसी को नुकसान पहुंचाया जा सकता है? नहीं, ये रूहानी इल्म है, इससे हर किसी को फ़ायदा होता है, चाहे वो मुस्लिम हो या गैर मुस्लिम हो, कोई भी हो। रूहानी इल्म है, अल्लाह का इल्म है, इसमें किसी को नुकसान नहीं है। बाकी काला इल्म होता है, सिफली होता है, वो नुकसान भी देता है, वो हम नहीं करते। हम तो रूहानी इल्म करते हैं जो अल्लाह का पाक है। अच्छा, आप जो इल्म करते हैं क्या वो कुरानी आयात से करते हैं? जी हाँ, वो कुरानी आयत से ही होता है। वो गलत चीज़ से तो वो होता ही नहीं है, कुरान की आयत से होता है। कुछ बुज़ुर्गों का दिया हुआ भी है हमारे पास। अच्छा बाबा जी, ये बताइएगा कि समंदर में पिछले 40 साल से क्यों रह रहे हैं? समंदर में रहने की वजह क्या है? समंदर में यहाँ हम सारा दिन अपना काम धंधा करते हैं, रोज़ी करते हैं, फिर वो शाम का टाइम जब होता है हम अपने डेरे पे चले जाते हैं समंदर में। कुछ अल्लाह की इबादत भी करते हैं, कुछ अपना इल्म भी करते हैं। वो जो लोग होते हैं जो उनको तकलीफ होती है फिर उनके लिए भी वहाँ मसला करते हैं समंदर में जाके। अच्छा बाबा जी, समंदर में आप बताया था आपने कि आप समंदर में चिल्ले काटते हैं, तो समंदर में चिल्ले जो है वो किस तरह से काटे जाते हैं? उधर चिल्ला होता है, कोई 6 महीने का होता है, कोई साल का होता है, वो हम काटते हैं। जैसे किसी को कोई तकलीफ हो गई, बहुत ज़्यादा तकलीफ हो गई, उसका 15-20 दिन का, महीने का वो हम अपने पास से काट देते हैं। क्यों, महंगाई का दौर है, वो पैसे देते नहीं है, उसमें खर्चा होता है, फिर वो हम अपने तरफ से फी सबिलिल्लाह उसका कर देते हैं जो भी होता है। अच्छा बाबा जी, मैंने सुना है कि जहाँ पर आप यकीनन काले इल्म का तोड़ भी करते होंगे। हाँ, हम कर लेते हैं, बाकी अल्लाह के कलाम को ताकत है, हर इल्म का हम लोग तोड़ कर लेते हैं। सिफली का अल्लाह का हर चीज़ हमारे से ख़त्म हो जाती है वो। अच्छा बाबा जी, मैंने सुना है कि जो लोग काले इल्म का तोड़ करते हैं या जो काला इल्म ख़त्म करने का अमल करते हैं, उनके साथ अपने साथ भी बहुत सारे ऐसे वाक़यात हो जाते हैं। कुछ ऐसी चीज़ें जो है वो उनके सामने रूनुमा हो जाती हैं जो उनको भी नुकसान पहुंचा सकती हैं। तो आपके तजुर्बे में कुछ ऐसा हुआ है? नहीं, ये जो काले इल्म होते हैं ये होते हैं सिर्फ इसका सिर्फ एक सोसा होता है, लोग इससे डरते हैं। इसमें कोई ताकत नहीं होती, कोई वो नहीं करते। इल्म जो काला जो है वो बिल्कुल ऐसा ही है, लोगों को डराने के लिए होता है। वो रूहानी इल्म है, वो बहुत चीज़ को, हर चीज़ को ख़त्म कर देता, फना कर देता है वो। मुझे ये बताया, आपने एक वाक़या बताया भी था कि आपका सामना कुछ ऐसे बुरे जिन्नात से भी हुआ था जिन्होंने आपकी जान को नुकसान पहुंचाने की कोशिश करी। हाँ, वो तो खैर करते हैं। अभी भी जो गंदी शंदी बलाएँ वो हम लोगों को मिल जाती हैं रात को, पर वो हम इल्म के जोर से उनको काबू कर लेते हैं या उनको शिकस्त दे देते हैं, वो हमारे को कुछ नहीं कर सकते। वो डराने के लिए आते हैं, मगर हमारा इल्म जो है ना उनको काबू कर लेता है। अच्छा, आपके जो इल्म आप करते हैं उसका तरीक़ेकार क्या है यार? किन चीज़ों के लिए, किन परेशानियों के लिए इस्तेमाल किया जाता है ये इल्म? वो हमारा रूहानी इल्म हर किसी का बीमार हो, कोई भी किसी का कैसा भी मसला हो, रोज़ी का मसला हो, शादी का मसला हो, ये पक्का पायदार है। ये कुरानी आयत से होता है, ये भी इसमें कोई शक नहीं है। ये पक्का इल्म है। बाकी दूसरे शैतानी इल्म है वो होते हैं नहीं होते हैं, लोगों से पैसा खाने के लिए करते हैं। ये हमारा रूहानी इल्म जो है ना पक्का आयतों से होता है। ये कभी भी नुकसान तो देगा नहीं, फ़ायदा ही होगा। अच्छा बाबा जी, बहुत से लोग हैं आजकल के दौर में, नाज़रीन आपको भी ये बात पता होगी कि जो इस तरह के इल्म पर और जो काला इल्म हो गया या कोई भी रूहानी इल्म हो गया उन पर बहुत अकीदा रखते हैं, बहुत यकीन रखते हैं। लेकिन कुछ लोगों का मानना ये, जिसमें से एक मैं भी हूँ, कि लोग ये समझते हैं या कहते हैं
کہ اگر آپ کے پاس علم ہے اور آپ سب کے مسئلے مسائل ختم کر دیتے ہیں علم کے ذریعے، تو آپ اپنی زندگی خود بہتر کیوں نہیں بناتے؟ نہیں، ہماری تو اللہ کا شکر ہے بہتر زندگی ہے، روزی اچھا کرتے ہیں، رات کو بہت اچھا سکون سے رہتے ہیں، نہ کسی کی فکر ہے، نہ لینا ہے نہ دینا ہے۔ صبح سے یہاں بیٹھتے ہیں، رات کو اپنے جاتے ہیں اپنے ڈیرے پہ، وہاں پہ بھی اللہ کا شکر ہے اپنے دیہڑی کما کے جاتے ہیں، 1000-1200 روپے ہمارے لیے بہت ہے، وہ ہم کو کوئی فکر نہیں ہے۔ اچھا بابا جی، لوگ بہت سے جو ہے نا وہ اس بات کو جھوٹ سمجھتے ہیں، جو ہے وہ ڈھونگ سمجھتے ہیں۔ بہت سے لوگ بولتے ہیں کہ جتنے بھی یہ علم کرنے والے جو بابا جی ہیں وہ ڈھونگی ہوتے ہیں، ان کے علم پر کوئی اثر نہیں ہوتا، یہ صرف لوگوں کو جو ہے وہ پاگل بنانے کی اسکیم ہے۔ تو آپ مجھے یہ بتائیے کہ آپ پچھلے 40 سال سے بتا رہے ہیں کہ آپ یہ عمل کر رہے ہیں، یہ علم کر رہے ہیں، تو آپ کے پاس جو بھی لوگ اپنی پریشانیاں لے کے آتے ہیں کیا وہ حل ہو جاتی ہیں؟ ہاں، وہ اللہ کا شکر ہے، کیونکہ جو دوسروں کے پاس جاتے ہیں وہ تو پیسے لیتے ہیں، وہ ان کا وہ کرتے ہیں، ہم پیسے ویسے نہیں لیتے، ہم تو فی سبیل اللہ کرتے ہیں، کسی سے روپیہ بھی نہیں لیتے۔ وہ دیکھ لیا یہ بہت تکلیف میں، اس نے بولا بابا یہ، اس کو بولا بھائی تو چلا جا، جب گھر پہ چلے گئے فی سبیل اللہ اس کے لیے کر دیا، اور اللہ کے کلام میں بڑی طاقت ہے، انشاءاللہ آج تک کوئی بھی جو بھی آیا نا خوش ہو کر آیا ہے۔ ابھی 2-4 دن پہلے میرے پاس ایک لڑکا آیا تھا، بیچارہ روزگار تھا، اس کو روزگار مل گیا تھا، میرے کو ایک جوڑا دے کے گیا، بڑا قیمتی مہنگا جوڑا تھا، میں اس کو صاحب نے اس کو دیا بنا لو، اس نے بولا میں نہیں بناؤں گا، میں بابا نے برے ٹائم پہ کام دیا تھا میرے کو دے کے گیا وہ، تو اللہ کا شکر ہے ہم کسی سے کچھ بھی نہیں لیتے۔ اچھا بابا جی، کبھی اپنے ہی علم سے آپ نے خود کو فائدہ پہنچایا ہے؟ نہیں، فائدہ تو ہم نے تو نہیں ہے، ہم تو اپنا سادگی کی زندگی گزارتے ہیں، ہم چاہیں تو کر سکتے ہیں، بہت کچھ کر سکتے ہیں، گاڑی بھی لے سکتے ہیں، بنگلہ بھی لے سکتے ہیں، ہمارے علم میں طاقت ہے اتنی کہ ہم جو چاہے وہ کر لیں، مگر ہم نہیں کرتے، ہم تو اپنا گزارا کرتے ہیں بس۔ ملنگ، آپ لوگ جو ہے نا وہ بیسیکلی ملنگ ٹائپ ہوتے ہیں کہ آپ اللہ کی رضا میں خوش رہنے والے اور جو ہے وہ سنت نبوی کی پیروی کرنے والے لوگ ہیں، کہ آپ کو دنیاوی آسائشوں کی خواہش نہیں ہوتی۔ کوئی ہمارے کو نہیں ہے، ہم چاہیں تو ابھی بانڈ کا نمبر لگا لیں، ابھی لاکھوں کروڑوں روپے ابھی کے ابھی مل جائے، ہمارے کو سوال ہی پیدا نہیں ہے۔ اگر لوگ اس طرح کی بھی خواہشات لے کے آتے ہیں کہ بانڈ کا نمبر کا جو ہوتا ہے وہ آپ بتا دیں، آپ جو ہے وہ ہنٹ دے دیں یا آپ بتا دیں، تو وہ بھی سچ نکلتا ہے بات؟ ہم ان کو نہیں دیتے، باقی ہم بانڈ کا نمبر دیں گے تو کھلے گا ضرور، وہ دعوے کے ساتھ بالکل وہی نمبر کرے گا جو ہم دیں گے۔ کبھی کھلوایا ہے کسی کا؟ ہاں، کھلوایا ایک دو اپنے دوست کو جو بالکل غریب تھے، ان کو ہم نے کرائی ہے مدد۔ بابا جی مینو بھی کوئی اسکیم دے دو ایسی۔ وہ انشاءاللہ ہمارا جو بانڈ نمبر ہے ہم دیں گے وہی گرے گا، حالانکہ ایک دفعہ تو نمبر بند بھی ہو گیا تھا، وہ میں نے اپنے دوست کو دیا، اس نے بولا بابا یہ تو بند ہو گیا، ہم نے بولا لگا دے، اس نے نہیں لگایا، وہی نمبر گرا، مگر وہ بیچارہ بہت ہی غریب تھا، اس کے بچے بارش میں، پھر میں اس ٹائم پہ سستے کے دور میں 40,000 کا بانڈ اس کا لگوایا میں نے۔ اچھا بابا جی، سمندر میں رہتے ہیں، رات کا وقت ہوتا ہے، جب رات کی تاریکی ہوتی ہے تو سمندر کا ماحول بھی جو ہے وہ کافی خوفناک سا بن جاتا ہے، اور اس ماحول میں تنہا وہاں پر رہنا، اور وہاں پر ان کے سمندر کا جو ہے وہ ٹھکانہ ہوتا ہے، اور وہاں پہ مختلف مخلوقات کا جو ہے وہ گزر بسر ہوتا ہے، تو آپ کو کبھی کسی نے نقصان پہنچانے کی کوشش کری ہو، یا کبھی آپ کے اوپر کسی نے حاوی ہونے کی کوشش کری ہو؟ ہاں، ایسے 1-2 دفعہ واقع ہوئے ہیں، وہ سمندر میں تو بالکل کوئی بھی نہیں ہوتا ہے، 1-2 گندی چیزوں سے ہمارا واسطہ بھی پڑا ہے، ان سے لڑائی بھی ہوئی ہے، پر وہ تھوڑا ہمارے کو بھی نقصان ہوا، بیمار۔ کیا ہوا تھا بابا، یہ تھوڑا دیکھنے والوں کو بتائیں اپنا تجربہ۔ مطلب وہ ہیوی ہو گیا تھا، دھوکے سے وار کرتے ہیں، یہ سامنے سے نہیں کرتے ہیں۔ کس طرح سے کرتے ہیں؟ وہ جیسے تم جا رہے ہو کہیں پیشاب کرنے یا کہیں رات بے رات کو کہیں اٹھ کے چلے گئے، وہ چیزیں چھپی ہوئی ہوتی ہیں، وہ دیکھ لیتی ہیں، ان کو پتہ ہوتا ہے، پھر وہ پیچھے سے دھوکے سے وار کرتی ہیں، پھر جب تک آدمی اپنا علم کرتا ہے جب تک تو وہ تھوڑا نقصان دے دیتی ہیں، اس کے بعد تھوڑا پڑھائی کر کے ہم ان کو قابو کر لیتے ہیں، پھر ابھی ہم نے سارے جو بھی گند ہے نا ہم نے ختم کر دیے، کوئی وہاں گندشان نہیں ہے سب۔ اچھا، عام انسان کی نظر سے جو ہے وہ جنات نظر نہیں آتے، جنات جس کے سامنے جو ہے وہ اپنی اپیرنس شو کرنا چاہتے ہیں، مطلب جس کے سامنے جو ہے وہ آنا چاہتے ہیں اسی کو نظر آتے ہیں، جیسے ہم ہیں، عام لوگ ہیں، ہر کوئی جنات کو دیکھ نہیں سکتا، تو آپ ہر جنات کو یا ہر اس طرح کی مخلوق کو دیکھ پاتے ہیں؟ ہاں، کوئی بھی غلط چیز ہوتی ہے نا جو انسان کے علاوہ ہوتی ہے وہ ہمارے کو پتہ چل جاتا ہے، کرنٹ لگتا ہے ہمارے کو، جیسے بجلی کا شارٹ ہوتا ہے، محسوس ہوتا ہے، نظر نہیں آتا لیکن محسوس ہوتا ہے، جیسے بجلی کا کرنٹ لگتا ہے نا، ایسے جب وہ گندی چیز یا کوئی بھی چیز آتی ہے تو وہ ایک دم کرنٹ سا لگتا ہے، پھر ہم سمجھ جاتے ہیں یہ کوئی چیز ہے، پھر ہم اپنے آیت وایت پڑھتے ہیں تو وہ اس کو بھی کرنٹ لگتا ہے، پھر وہ ظاہر ہو جاتا ہے، پھر وہ بات کرتا ہے، ہم پوچھتے ہیں کون ہے تو، کیسے آیا ادھر، پھر وہ باقاعدہ سوال جواب ہوتے ہیں جیسے تمہارے ہمارے ہو رہے ہیں، اس طریقے سے۔